साइमा आंटी नाजिया की बात सुनकर हंसने लगी और बोली, नाजी बेटा, गर्मी की आदत अच्छी रहती है क्या? पता तुम्हारी जहाँ शादी होकर जाए वहाँ वो एसी ना लगवा सकते हों, फिर क्या करोगी? नाजिया आंटी की बात सुनकर चिढ़ गई और बोली, खाला जान आप भी अम्मी की तरह शुरू हो गई हैं। और साइमा आंटी भी खिलखिलाकर हंसने लगी। मैं भी सुनकर मुस्कुराने लगा। मुझे देखकर नादिया शर्मा गई और गुस्से से उठकर अपनी नानी के कमरे में चली गई। मुझे लगा शायद मेरा मुस्कुराना उसको अच्छा नहीं लगा, वो ज़्यादा गुस्सा कर गई है। मुझे थोड़ा दुख भी हुआ। चुप खामोश बैठकर सोचते हुए साइमा आंटी ने मेरी तरफ देखा तो पूछा, काशी खैर है ना, क्या सोच रहे हो? मैंने कहा, कुछ नहीं आंटी जी, कुछ नहीं सोच रहा। फिर मैं टीवी देखने लगा। तकरीबन 9 बजे के करीब साइमा आंटी ने नाजिया को आवाज़ दी, नाजी बेटा ज़रा यहाँ आओ। नाजिया अपनी नानी के कमरे से टीवी लाउंज में आई तो आंटी साइमा ने कहा, नाजी बेटा मैं मजाक कर रही थी, मुझे माफ़ कर दो। नाजिया ने फ़ौरन साइमा आंटी के गले में हाथ डालकर उनका माथा चूमा और बोली, खाला जान आप कैसी बात कर रही हैं? मुझे पता है अम्मी भी और आप भी मुझे तंग करने के लिए मजाक करती हैं, मुझे कभी भी बुरा नहीं लगा। फिर आंटी ने कहा, बेटा जाओ अंदर जाकर चूल्हा बंद कर दो और ऊपर जाकर अपनी अम्मी को बुला लाओ, फिर हाँ खाना खाते हैं। नाजिया ने कहा, ठीक है खाला जान, और उठकर पहले किचन में गई और फिर ऊपर अपनी अम्मी को बुलाने चली गई। थोड़ी देर बाद नीचे आई और बोली, खाला जान अम्मी आ रही हैं, मैं खाना लगाती हूँ। फिर साइमा आंटी भी उठकर किचन में चली गई और उन्होंने खाना लगा दिया और ऊपर से आसमा आंटी भी नीचे आ गईं और सब मिलकर खाना खाने लगे। खाना खाने के बाद मैं वॉशरूम में चला गया और वहाँ से फ़ारग होकर टीवी लाउंज में आकर टीवी देखने लगा। नाजिया और साइमा आंटी बर्तन किचन में रख चुकी थी। नाजिया किचन में बर्तन धो रही थी और नाजिया आंटी और साइमा आंटी अपनी अम्मी के कमरे में ही बैठकर आपस में बातें कर रही थी। फिर मेरी नज़र घड़ी पर गई तो 11 बज चुके थे और साइमा आंटी की बेटी नाजिया की गोद में सो चुकी थी और नाजिया अपने मोबाइल पे शायद कोई गेम या कुछ और कर रही थी और साइमा आंटी और उनकी बहन बातें कर रही थीं। मुझे नींद भी आ रही थी। फिर साइमा आंटी ने कहा, बाजी रात काफ़ी हो गई है, आओ ऊपर चलते हैं, आपके कमरे में बाकी बातें कर लेंगे, काशी भी थक गया होगा, ये भी सो जाएगा। साइमा आंटी ने नाजिया से कहा, नाजी बेटा छोटी को मुझे दे दो। फिर आसमा आंटी ने कहा, नाजी बेटा तुम छोटी को खाला को दे दो और हम भी ऊपर अपने कमरे में जा रहे हैं, तुम भी जाकर सो जाओ। नाजिया ने कहा, जी अम्मी ठीक है, और छोटी को आंटी साइमा को दे दिया और ख़ुद अपनी नानी के कमरे में चली गई। मैंने टीवी बंद किया और ऊपर उस कमरे में आ गया। मेरी आंखें उस टाइम खुली जब साइमा आंटी मुझे सुबह 6 बजे ज़ोर ज़ोर से हिलाकर उठा रखी थी। मैं उनके ज़ोर से हिलाने की वजह से फ़ौरन उठकर बैठ गया तो साइमा आंटी ने कहा, काशी ट्रेन निकल जाएगी, जल्दी से मुँह हाथ धो लो, हमको स्टेशन जाना है। मैं फ़ौरन उठा, नहा भी नहीं और जल्दी से मुँह हाथ धोकर बाहर आकर अपना बैग उठाया और नीचे चला गया। नीचे आसमा आंटी ने ब्रेड और चाय गर्म की हुई थी। मैंने बस आधा कप चाय पी और एक आधी सी ब्रेड ली क्योंकि मैं वहाँ अब रुकना नहीं चाहता था। ये शुक्र था कि नाजिया अभी तक सोई हुई थी, मैं उसका सामना नहीं कर सकता था। मैंने और आंटी साइमा ने भी आसमा आंटी को सलाम दुआ की। उनकी अम्मी भी जाग रही थी, उनको भी सलाम दुआ की। फिर हम दोनों घर से निकलकर स्टेशन की तरफ आ गए। कार से लेकर स्टेशन तक मैं बिल्कुल खामोश बैठा रहा, मेरा दिमाग कहीं और ही लगा हुआ था। स्टेशन पहुंचकर हमने थोड़ी देर ही इंतज़ार किया और फिर ट्रेन आकर स्टेशन पर रुकी। हम अपनी बर्थ में आकर बैठ गए। हमारी आने और जाने की टिकटें तो पहले ही नज़ीर चाचा ने बुक करवाई हुई थीं और हमारे पास आने जाने की दोनों साइड की टिकटें पहले से मौजूद थीं, लिहाजा हम बर्थ में आकर बैठ गए। आंटी की बेटी तो घर से लेकर अब तक सोई हुई थी। ट्रेन अपने वक्त पर चल पड़ी, लेकिन मैं बस दस्तूर खामोश था और खिड़की से बाहर देख रहा था। हमें ट्रेन में सफ़र करते हुए तकरीबन 1 घंटा हो चुका था, लेकिन अभी तक हम दोनों के दरमियान कोई बात शुरू नहीं हुई थी। लेकिन साइमा आंटी बार बार मेरी तरफ देख रही थी।
لیکن بات کوئی نہیں کر رہی تھی۔ پھر آنٹی نے ہی بات شروع کی اور مجھے پوچھا، کاشی کہاں کھوئے ہوئے ہو؟ خیر ہے نا؟ اتنے خاموش کیوں ہو؟ صبح سے لے کر اب تک خاموش بیٹھے ہو، کچھ بول کیوں نہیں رہے؟ تم نے تو 3 دن دل بھر کر مزہ کیا ہے، پھر منہ کیوں لٹکائے بیٹھے ہو؟ میں آنٹی کی بات سن کر ان کی طرف دیکھا اور پھر دوبارہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا، لیکن آنٹی کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ آنٹی کی بیٹی ابھی تک ان کی جولی میں ہی سوئی تھی۔ آنٹی نے اپنی بیٹی کو سیٹ کے اوپر لٹا دیا اور پھر میری طرف دیکھ کر بولی، کیا بات ہے کاشی، کیا مسئلہ ہے؟ تم مجھے کچھ پریشان لگ رہے ہو۔ مجھے سائمہ آنٹی کو کوئی بھی بات بتانے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی، لیکن پھر سائمہ آنٹی نے کہا، کیا مسئلہ ہے مجھے بتاؤ، تم اتنے پریشان کیوں ہو؟ اتنا کچھ ہمارے درمیان ہونے کے باوجود تمہیں مجھ پہ اعتماد نہیں؟ میں نے سائمہ آنٹی سے کہا، ایسی بات نہیں آنٹی جی، بس تھوڑی پریشانی بنی ہوئی تھی، اسی لیے خاموش بیٹھا تھا اور آپ کو بتانے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ آنٹی میری بات سن کر اپنی سیٹ سے اٹھ کر میری والی سیٹ پہ آ کر بیٹھ گئی اور میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر بولی، کاشی بیٹا مجھے بتاؤ کیا مسئلہ ہے؟ میں نے پھر ہمت کی اور رات کو جو دھماکہ ہوا تھا اس کی پوری ڈیٹیل سائمہ آنٹی کو بتا دی۔ میری پوری رات سن کر آنٹی کا منہ لال سرخ ہو چکا تھا اور ان کے ماتھے پہ پسینہ صاف نظر آ رہا تھا۔ وہ میری بات سن کر پہلے تو کچھ دیر منہ نیچے کر کے بیٹھی رہی، پھر ایک دم میرے کاندھے سے پکڑ کر مجھے زور سے ہلایا اور بولی، کاشی اتنی بڑی بات ہو گئی، تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ میں نے آنٹی کو کہا، آنٹی جی یہ سب رات کا واقعہ ہے، اس ٹائم سب سوئے ہوئے تھے، میں نے اس ٹائم کس کو جا کر بتاتا؟ اور صبح کو ہم واپسی کے لیے نکل آئے، آسماں آنٹی کو میں بتا نہیں سکتا تھا اور آپ کی امی بھی جاگ رہی تھی۔ اگر میں بتاتا تو کس کو بتاتا اور کب بتاتا؟ اور اگر آسماں آنٹی کو بتا دیتا تو ان کا تو رات کو ہی ہارٹ فیل ہو جانا تھا۔ آنٹی میری بات سن کر پھر خاموش ہو گئی اور پھر جلدی سے اٹھی اور اپنی سیٹ پہ جا کر اپنے بیگ سے موبائل نکالا اور ٹائم دیکھنے لگی۔ ابھی تقریباً 8:30 ہوئے تھے۔ پھر میں نے آنٹی کو کہا، آنٹی جی آپ نے تو آسماں آنٹی کو پورا یقین کروایا تھا کہ آپ نازیہ کو سمجھا دیں گی اور اس کو اعتماد میں کر لیں گی، کیا آپ نے نازیہ سے بات نہیں کی تھی؟ آنٹی نے کہا، کاشی میں نے نازیہ سے اس لیے بات نہیں کی تھی، اور 3 دن میں کون سا نازیہ کو پتہ چل جائے گا، اور جب باجی راولپنڈی چلی جائیں گی تو وہاں پہ میں خود باجی کے پاس کچھ دن کے لیے چلی جاؤں گی اور وہاں ہی نازیہ کو ایک دوست بن کر اعتماد میں لے لوں گی اور سب کچھ سمجھا دوں گی۔ لیکن مجھے کیا پتہ تھا کہ اس کو اتنی جلدی بات پتہ چل جائے گی۔ سائمہ آنٹی کی بات سن کر میری پھٹ کے ہاتھ میں آ گئی۔ میں نے کہا، آنٹی جی اس کا مطلب ہے کہ آپ نے ابھی تک نازیہ سے کوئی بھی کسی قسم کی بات نہیں کی؟ مکمل قسط دیکھنے کے لیے اسکرین پر دکھائی دینے والی ویڈیو پر کلک کریں۔ آپ کے تعاون کا شکریہ۔